अस्सलाम वालेकुम। आज मैं हाज़िर हूँ इंटर 100 नंबर की उर्दू के साथ और आज मेरे सामने है एक अफ़साना इब्राहिम सक़्क़ा। इब्राहिम सक़्क़ा जिसके लिखने वाले हैं सलाम बिन रज़्ज़ाक़। सलाम बिन रज़्ज़ाक़ का अफ़सानवी मजमूआ शिकस्ता बुतों के दरमियान जो बहुत मशहूर हुआ था, बहुत लोगों के दरमियान बहुत पज़ीराई हुई थी उसकी, उसी अफ़सानवी मजमूए का एक अफ़साना है इब्राहिम सक़्क़ा। सलाम बिन रज़्ज़ाक़ के बारे में थोड़ी बात जान लें कि सलाम बिन रज़्ज़ाक़ को 2004 में साहित्य अकेडमी इनाम से नवाजा गया। सलाम बिन रज़्ज़ाक़ हिंदी और मराठी ज़बानों के बहुत अच्छे जानकार हैं। इनके अफ़सानवी मजमूए शिकस्त बुतों के दरमियान के अलावा नंगी दोपहर का सिपाही भी है और इन्होंने और भी बहुत सारे अफ़साने लिखे हैं और बहुत कामयाब अफ़साने लिखे हैं। ये अफ़साना जो इब्राहिम सक़्क़ा है, ये राजस्थानी पस मंज़र में लिखा गया है, यानी जहाँ रेगिस्तान हो, क्योंकि सक़्क़ा यानी साक़ी वहीं होते हैं, वहाँ पानी का इंतज़ाम नहीं होता है, तो पानी पिलाने के लिए कोई ना कोई मामूर होता है, किसी की ड्यूटी होती है और जिसकी ड्यूटी होती है वो इसको रोज़गार बना लेता है। इब्राहिम सक़्क़ा वही गाँव का इकलौता साक़ी है जो लोगों को पानी पिलाता है। सक़्क़ा साक़ी से बना हुआ है, साक़ी मतलब पानी पिलाने वाला। इब्राहिम सक़्क़ा जो अफ़साना है उसमें दो हिस्से में अफ़साने बयान किए गए हैं, 25 साल पहले, 25 साल के बाद। तो अब सीधे सीधे अफ़साने पर आते हैं। अफ़साना निगार पहले एक गांव में के तौर पर गए थे और वहां उनकी मुलाकात इब्राहिम सक़्क़ा से हुई थी, इतना जान लें। अब 25 साल के बाद अफ़साना निगार स्कूल के इंस्पेक्टर के तौर पर स्कूल का मुआयना करने के लिए, जांच करने के लिए उसी गांव में गए हैं जहां वो पहले 25 साल पहले मास्टर हुआ करते थे। वो अब स्कूल के मुआयनाकार यानी जांच के लिए गए हैं। स्कूल का निज़ाम बिल्कुल बदला हुआ है, तो उनको पुराने दौर की बातें याद आती हैं, 25 साल पहले की बातें याद आती हैं कि उस ज़माने में जब वो एक मास्टर के तौर पर वहाँ थे, तो उस दौर में उस स्कूल के हेडमास्टर हुआ करते थे अब्दुल रब। वो दौर बहुत ही अजीब दौर था और वो गांव बहुत ही पसमादा गांव था, जहां पानी की किल्लत थी, बिजली का इंतज़ाम नहीं था, जिसकी वजह से लोग नारू जैसी बीमारी में मुब्तला हो जाते थे। वहीं अफ़साना निगार की मुलाकात इब्राहिम सक़्क़ा से हुई थी। इब्राहिम सक़्क़ा पूरे गांव वालों को पानी दिया करता था और यही उसका रोज़गार भी था। इब्राहिम सक़्क़ा एक मामूली किरदार नहीं है, बल्कि मामूली शख्स है जिसे बड़ा किरदार बनाया गया है। इब्राहिम सक़्क़ा एक मामूली शक्ल सूरत का इंसान है और बहुत गरीब भी है। उसने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी मुसीबतें, बहुत सारी तकलीफ़ें, महरूमियाँ और हसरतों को झेला है और इसके बावजूद वो बहुत ही खुददार इंसान है। वो किसी के एहसान पर पलना नहीं चाहता। एक बार जब अफ़साना निगार इब्राहिम सक़्क़ा को अपने घर बुलाता है खाने के लिए, तो इब्राहिम सक़्क़ा घर आता है, अफ़साना निगार दोनों साथ खाते हैं। बाकी खाने को अफ़साना निगार कहता है कि इब्राहिम सक़्क़ा तुम ले जाओ। इब्राहिम सक़्क़ा को ये बात अच्छी नहीं लगती है। वो कहता है कि मैं इस तरह का खाना नहीं खाता, मैं अपनी मेहनत की कमाई का खाना खाता हूँ। ज़ाहिर सी बात है अफ़साना निगार को भी ये बात कुछ देर के लिए बुरी लगी, लेकिन यहाँ एक खुददारी का पैगाम है कि इब्राहिम सक़्क़ा बहुत ही खुददार इंसान था। वो मेहनत करके खाना चाहता था। इब्राहिम सक़्क़ा मामूली किस्म का इंसान है और वो चौथे दर्जे तक ही तालीम हासिल कर सका है। इब्राहिम सक़्क़ा में एक खूबी ये भी है कि वो शायरी भी करता है। एक बार जब अफ़साना निगार के पास आता है तो अफ़साना निगार को बातों बातों में ही कहता है कि वो भी शायरी करता है। अफ़साना निगार बोलते हैं कि बताओ तुमने क्या शायरी की, कोई शेर सुनाओ। तो इब्राहिम सक़्क़ा सुनाता है, आता है याद तेरा वो खिड़की पर आना, नाजुक से दिल पर बिजली गिराना। ये तुकबंदी अफ़साना निगार सुनते हैं, लेकिन इससे पता चलता है कि उसके दिल में भी जज्बात हैं और वो भी कुछ कहना चाहता है।
وہ معمولی قسم کا انسان بیدار خاں دیشمکھ کی بہن سے محبت کر بیٹھتا ہے، لیکن 25 سال کا یہ نوجوان جس کے اندر عشق و محبت کے جذبے امڑ رہے ہیں، وہ ایسے شخص کی بہن سے محبت کر بیٹھتا ہے جو اس گاؤں کا سب سے بڑا انسان ہے۔ کیا یہ پاسبل ہو سکتا ہے؟ کیا یہ ممکن ہو سکتا ہے؟ وہ اپنی محرومیوں کو خاموشی سے برداشت کر لیتا ہے، یہاں تک کہ بیدار خاں دیشمکھ کی بہن بھی ابراہیم سقا کو چاہنے کے باوجود مجبور ہے۔ وہ ابراہیم سقا کو بہت چاہتی ہے، لیکن وہ دنیا کے سامنے منہ نہیں کھول پاتی ہے۔ ایک رات کا واقعہ ہے کہ جب پورا گاؤں سویا ہوا ہے کہ تبھی گولی چلنے کی آواز آتی ہے۔ لوگ بیدار خاں دیشمکھ کے گھر کی طرف دوڑتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ کوئی چور اس کے گھر گھس گیا تھا، کوئی بولتا ہے کہ کوئی ڈاکو تھا، اور کوئی یہ بھی بولتا ہے کہ اس کی بہن کا کوئی عاشق تھا جو اس کے گھر چلا گیا تھا۔ بہرحال سب لوگ اپنے اپنے قسم سے اپنی اپنی باتیں بولتے ہیں۔ افسانہ نگار یہ سب کچھ دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے۔ 2-3 دن کے بعد ایسا ہوتا ہے کہ بیدار خاں دیشمکھ کی بہن کا انتقال ہو جاتا ہے۔ سب لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اس نے خودکشی کر لی ہے۔ بہرحال رات میں ہی اس کا جنازہ نکالا جاتا ہے، جنازہ اٹھتا ہے، اور جنازہ اٹھنے کے بعد سارے لوگ جاتے ہیں جنازہ میں، افسانہ نگار بھی شامل ہے۔ رات کو جب جنازہ جاتا رہتا ہے تو ایک پیڑ کے پیچھے سے ایک آدمی کمبل اوڑھے ہوئے آتا ہے اور کہتا ہے کہ شیخ جی، میری طرف سے یہ مٹی اس مرحومہ کی قبر پہ ڈال دیجئے گا جس کا جنازہ جا رہا ہے۔ مٹی لے کر شیخ جی آگے بڑھتے ہیں اور وہ انسان پھر روپوش ہو جاتا ہے، کہیں چھپ جاتا ہے۔ سب لوگ مٹی دے کر آ چکے ہیں، گاؤں میں پورا سناٹا بکھرا ہوا ہے۔ اگلی صبح پھر کہرام مچتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ بیدار خاں دیشمکھ کی بہن کی قبر پہ کوئی مرا ہوا پڑا ہوا ہے، اور پھر بات آتی ہے کہ وہ مرا ہوا شخص ابراہیم سقا ہے۔ یہاں یہ بات ہے کہ ابراہیم سقا اسے بہت چاہتا تھا، لیکن وہ اس کا اظہار نہیں کر سکتا تھا کیونکہ دونوں کے بیچ اور آسمان اور زمین کی دوریاں تھیں۔ ایک گاؤں کا سب سے معمولی انسان اور ایک گاؤں کا سب سے خاص انسان، دونوں کا ملن ناممکن تھا۔ ایسے میں ابراہیم سقا نے اپنی محبت کا گلا گھونٹنا ہی مناسب سمجھا۔ جب اس کی محبوبہ نے اس دنیا کو الوداع کہا تو ابراہیم سقا بھی اس کے ساتھ اس دنیا سے چلا گیا۔ اب یہاں بہت سارے سوالات آتے ہیں کہ ابراہیم سقا کی موت کن حالات میں ہوئی۔ اس کا جواب ابھی آپ کو دیا گیا ہے۔ سماج کے ایک معمولی فرد کو مرکزی کردار بنا کر سلام بن رزاق نے قاری کو اندر سے جھنجھوڑ دیا ہے۔ بالکل، یہ سوال بھی سمجھ ہی رہے ہوں گے آپ کہ ابراہیم سقا سماج کا ایک دم معمولی کردار ہے، اور اس کردار کو خاص کردار بنا کر پیش کیا گیا ہے۔ یہ خاص کردار چودھری بیدار خاں دیشمکھ کی بہن سے محبت کرتا ہے، لیکن اپنی محبت کو حاصل نہیں کر سکتا ہے کیونکہ دونوں کے بیچ ایک خلیج واقع ہے۔ ایسے میں ابراہیم سقا کے ذریعہ سلام بن رزاق نے ایک بہت خاص پیغام دیا ہے کہ محبت کبھی بھی کسی سے بھی ہو سکتی ہے۔ ابراہیم سقا کے وحدت تأثر پر نوٹ لکھیے۔ وحدت تأثر، وحدت مطلب پورے افسانے میں ذہن صرف ابراہیم سقا پر ہی لگا رہتا ہے۔ بالکل ابراہیم سقا جیسے ہی افسانے میں آتا ہے پورے افسانے پر وہ حاوی ہو جاتا ہے۔ 20-25 سال کا وہ نوجوان جو چوتھا کلاس تک ہی تعلیم حاصل کر سکا ہے، اپنے کردار کی وجہ سے وہ بالکل نمایاں نظر آتا ہے، اور افسانے کے چاہے جس حصے میں رہیں ہمارے ذہن میں صرف اور صرف ابراہیم سقا ہی گھومتا رہتا ہے۔ وہ بہت سادہ قسم کا انسان ہے، بہت خوددار قسم کا انسان ہے۔ وہ کسی کا احسان نہیں لینا چاہتا، وہ زندگی جینا چاہتا ہے
اس کے دل میں بھی محبت کے جذبات ہیں، وہ بھی محبت کا قدرداں ہے۔ یہ ساری خوبیاں ابراہیم سقہ میں ہیں، لیکن جو ایک سب سے بڑی برائی ہے، جو سماج کی برائی ہے، کہ وہ معمولی قسم کا انسان ہے، جس کی اپنی کوئی خاص شناخت نہیں، جس کا کوئی اپنا لیول نہیں، کوئی اسٹینڈرڈ نہیں، جس کی وجہ سے وہ سماج کے ذریعہ ٹھکرایا جاتا ہے، اور سماج کے ذریعے ٹھکرانے سے پہلے ہی اس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ یہ ابراہیم سقہ کے افسانے کا خلاصہ ہوا، اور لگ بھگ سبھی سوالات کے جواب اسی کے اندر موجود ہیں۔